बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और मैं एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हूं। मुल्क की जो मुख्तलिफ अदालतें जिनमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी शामिल है उनमें लॉ की प्रैक्टिस करता हूं और हर किस्म के मामलात को डील करता हूं। तो जनाब, आज मैं आपको बताऊंगा कि व्हाट इज़ टेक्निकल जस्टिस, यानी कि तकनीकी इंसाफ क्या है। उर्दू में इसका यही तर्जमा किया जा सकता है। तो जनाब देखिए कि अदालतें जो हैं या कोई भी जो इंसाफ का सिस्टम है उसमें या हमारा जो इंग्लिश सिस्टम है उसके हवाले से एक लफ्ज़ यूज़ किया जाता है, सब्सटेंशियल जस्टिस। सब्सटेंशियल जस्टिस का मतलब ये है कि हर कीमत पर इंसाफ होना चाहिए। लेकिन चूँकि हमारे यहाँ जो इंसाफ का सिस्टम है ये बरतानिया के सिस्टम से माखूज़ है, ये इस्लामी सिस्टम भी नहीं है और ना ही ये एक्चुअल इंसाफ का सिस्टम है। इसमें जो शख्स इल्ज़ाम लगाता है उसको साबित भी करना होता है। यही वजह है कि अक्सर आपने देखा होगा कि सड़क पर सरेआम कत्ल होता है, सब लोग देख रहे होते हैं कि किस शख्स ने कत्ल किया है। बल्कि अक्सर यहाँ तक भी होता है कि अदालतों में आजकल तो चूँकि CCTV कैमरे भी लगे हुए हैं, तो उन कैमरों के सामने कोई शख्स कत्ल होता है या उसे कोई नुकसान पहुँचता है, लेकिन उसको कत्ल करने वाला यानी कि कातिल जो है जब वो क्रिमिनल ट्रायल में से गुज़रता है तो अदालतें कहती हैं जी कि उसका जुर्म साबित नहीं हो सका, इस तरह वो शख्स बच जाता है। तो ये सब कुछ क्या है? या अक्सर हमारा ये जो सिविल लॉ का सिस्टम है उसमें ये कहा जाता है कि मसलन फ़र्ज़ करें कि वो कहते हैं जी कि हर एक जो झगड़ा है उसके लिए एक लिमिटेशन यानी कि एक मियाद फ़िक्स कर दी गई है। मसलन अगर आपने किससे पैसे लेने हैं तो अगर आप उस मियाद के बाद कोर्ट में जाएंगे तो कोर्ट आपका जो झगड़ा है उसको सुनने से इनकार कर देगा कि जी आप टाइम के बाद आए हैं। फिर अक्सर ये भी होता है कि उसमें जी एक कोर्ट फीस होती है। हालांकि ये एक एक्सप्लॉयटेटिव सिस्टम है। हम एक आज़ाद अगर जमहूरियत का दावा करते हैं तो फिर इंसाफ के असूल के लिए ये कोर्ट फीस नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अदालतों के जितने अखराजात हैं वो गवर्नमेंट बर्दाश्त कर रही होती है और गवर्नमेंट के पास पैसा कहाँ से आता है, वो सारे का सारा टैक्स पेयर का टैक्स होता है। तो जनाब टेक्निकल जस्टिस उस इंसाफ को कहते हैं कि अक्सर जो बहुत सारे झगड़े जो कि अदालतों के सामने पेश होते हैं उनमें असल हक़ाइक़ जो हैं उनकी तह तक पहुंचा ही नहीं जाता, लेकिन मुख्तलिफ़ वजूहात की वजह से, मसलन जी आप लेट आए हैं, आपने ये है कि कोर्ट फीस नहीं लगाई या आपने फ़लाँ फॉर्मेलिटी पूरी नहीं की, तो लिहाजा आपको इंसाफ नहीं मिल सकता। तो हमारे मुल्क में कम अज़ कम जो 70% झगड़े हैं उनको इस वजह से निपटा दिया जाता है और उनमें मुकम्मल इंसाफ नहीं होता कि उनमें कोई ना कोई खामियां मौजूद होती हैं और उन खामियों की बुनियाद पर उस शख्स को जवाब दे दिया जाता है जी कि आपको इंसाफ नहीं मिल सकता। तो जनाब यकीनन ये जो इंसाफ की स्पिरिट है, इंसाफ की रूह है, ये उसके ख़िलाफ़ है। किसी दौर में ये कहा जाता था कि अगर कोई कत्ल करेगा तो वो कभी भी छुपेगा नहीं, कभी ना कभी वो पकड़ा जाएगा और उसको सज़ा दी जाएगी। लेकिन आज हमारा जो पुलिसिंग सिस्टम, इंसाफ का सिस्टम इस कदर बांझ हो चुका है कि लोगों के सामने, कैमरों के सामने सरेआम लोगों को कत्ल कर दिया जाता है, नुकसान पहुंचा दिया जाता है, चोरियां डकैतियां हो जाती हैं, लेकिन मुल्ज़म जो है वो सज़ा से बच निकलते हैं। और उसकी सबसे बड़ी वजह जो है ये टेक्निकल जस्टिस है। तो ये मैं समझता हूँ कि जो इंसाफ का सिस्टम है उसके लिए ये एक बहुत बड़ा धब्बा है। और इसी तरह जो हमारे जजेस हैं, अगरचे हमारे कवानीन में ऐसी समझ ले के कानूनी शिकें भी मौजूद हैं जो कि ये कहती हैं कि मुकम्मल इंसाफ किया जाए,
لیکن ججز اپنی انکمپیٹنس یا قابلیت نہ ہونے کی وجہ سے یا اچھی سکلز نہ ہونے کی وجہ سے یا پھر اپنی جان چھڑانے کے لیے ان معاملات کی گہرائی تک نہیں جاتے، اور جب بھی ان کو کوئی ایسا ٹیکنیکل جواز مل جاتا ہے کہ وہ اس مقدمے کو اس ٹیکنیکل جواز کی وجہ سے ختم کر سکیں یا خارج کر سکیں یا ڈسمس کر سکیں تو اس کو کر دیتے ہیں۔ تو دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ شخص جس نے ایک بہت بڑی جدوجہد کی ہوگی تو وہ شخص انصاف سے محروم رہ جاتا ہے۔ تو پھر جناب آپ اس سے خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک ایسا انصاف کا سسٹم جو کہ صرف اور صرف ٹیکنیکلٹیز یا قانونی موشگافیوں پر چل رہا ہو، اس انصاف کے سسٹم سے کبھی بھی گڈ گورننس پیدا یا گڈ گورننس کا سسٹم جو ہے وہ قائم نہیں ہو سکتا۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہمارا سسٹم جو ہے اس میں دن بدن کرپشن، بدعنوانی، مس یوز آف پاور یعنی کہ اختیارات کا ناجائز استعمال، رشوت ستانی، یا آج کل تو دیکھیں کہ کوئی وہ شخص جو قانون کی پابندی کر رہا ہے اس کو بیوقوف شخص سمجھا جاتا ہے، اور وہ سارے کے سارے لوگ جو اپنی من مانی کر رہے ہوتے ہیں اور قانون کو اپنی مرضی کے مطابق استعمال کر رہے ہوتے ہیں، ان کو کہا جاتا ہے جی یہ بہت عقل مند شخص ہے۔ وہ صرف اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہمارا جو قانون ہے اس میں یہ صلاحیت موجود نہیں ہے کہ کسی معاملے کی تہہ تک پہنچ کر مکمل انصاف کر سکے۔ اور ججز ایسے لوگ ہیں جو کہ اکثر کمپیٹنٹ نہیں ہوتے، وہ سفارشوں سے یا وہ چور دروازے سے آئے ہوئے ہوتے ہیں، اور جب ان میں یہ صلاحیت نہیں ہوگی، وہ صرف سہولیات، پارکس اینڈ پریویلیجز، بھاری تنخواہیں یا پھر رشوت کے لیے ججز کے عہدوں پر تعینات ہوں گے تو پھر یقیناً معاشرے میں انصاف قائم نہیں ہوگا۔ تو جب کسی معاشرے میں انصاف نہیں ہوگا تو پھر اس معاشرے میں ایکسپلائٹیشن، کرپشن، بیڈ گورننس اور اس قسم کی ساری چیزیں ہوں گی۔ اب یقیناً یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن کو قوانین میں بہتری لا کر ٹھیک کیا جا سکتا ہے، لیکن ہمارے ملک میں ایک جو مزید اس سے بڑا سیٹ بیک ہے وہ یہ ہے کہ ہماری پارلیمنٹ میں ایسے لوگ آ جاتے ہیں جن میں یہ صلاحیت ہی نہیں ہوتی کہ وہ پارلیمنٹ میں اچھے قوانین جو ہیں وہ پاس کر سکے۔ تو اس طرح کم از کم مجھے جو مستقبل قریب میں کوئی ایسا حل نظر نہیں آتا کہ پاکستانی لوگوں کو انصاف مل سکے گا یا ان کو اچھے قوانین مل سکیں گے، اور نتیجہ کیا ہوگا کہ ان کے حقوق جو ہیں، ان کے جو بہت سارے جو کاروباری مفادات ہیں یا ان کو جو انصاف ہے وہ ٹیکنیکل جسٹس کی طرز پر فراہم کیا جائے گا، یعنی کہ ان کے جو بہت بڑے بڑے اہم معاملات یا معاشرے میں بہت زیادہ اہمیت کے حامل جو مقدمات ہیں ان کو صرف ٹیکنیکل بیسس پر ان کا فیصلہ کر دیا جائے گا، یعنی کہ اس میں اصل انصاف نہیں ہوگا۔ تو جب جناب انصاف نہیں ہوگا تو پھر یقیناً اس معاشرے میں فرسٹریشن، اس معاشرے میں کرپشن، اس معاشرے میں بیڈ گورننس اور اس معاشرے میں ڈسکریمنیشن اور عدم مساوات پیدا ہوتی ہے۔ تو جس معاشرے میں یہ ساری چیزیں ہوں وہ معاشرہ کبھی ترقی نہیں کر سکتا، اور اس معاشرے میں صرف ایک ہی پھر قانون بچ جاتا ہے، اور وہ قانون ہے مائٹ از رائٹ، یعنی کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ بہرحال جی میں تو آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ہمارے سسٹم میں کیا نقائص ہیں، اب میرے تو یہ بس کی بات نہیں ہے کہ اس کو کیسے بہتر کرواؤں، لیکن میں تو اپنی تجاویز دے سکتا ہوں جو کہ میں اس پروگرام کے ذریعے بھی دے رہا ہوں، اور میرے پاس جو دوسرے فورم ہیں ان فورمز پر بھی میں جو متعلقہ اتھارٹیز ہیں ان کو وقتاً فوقتاً یہ بتانے کی کوشش کرتا ہوں کہ کس طرح سسٹم میں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خدا حافظ۔
ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔